बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, मैं सबसे पहले मेरे हमसाए एतजाज़ हसन ने एक कमेंट किया, पहले मैं अपनी बात उधर से शुरू करता हूँ। उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा अपनी तकरीरों में अब दीन का इस्तेमाल करते हैं। देखिए, मैं ये पहले ये वाज़ेह इसलिए करना चाहता हूँ कि अगर मेरे में अल्लाह ईमान ना डालता तो मैं कभी पॉलिटिक्स में ना आता, क्योंकि एक आदमी जिसको अल्लाह सब कुछ दे बैठा था, जिसको पॉलिटिक्स कुछ दे ही नहीं सकती थी, शायद ही किसी पाकिस्तानी को अल्लाह ने इतनी शोहरत और सब कुछ दिया, तो मुझे तो पॉलिटिक्स से पहले मिल चुकी थी। मैं सिर्फ पॉलिटिक्स में एक वजह से आया था कि मेरा दीन ही नहीं, जो भी अल्लाह ने दुनिया में पैगंबर भेजे, वो उनकी जो बुनियादी चीज़ कि दुनिया में आने का मकसद क्या है, वो तकरीबन सारे भी जितने अल्लाह के पैगंबर, उन्होंने एक ही बात की कि जितना अल्लाह आपको नवाजता है, जितनी आपको नेमतें बख्शता है, उतनी आप पे जिम्मेदारी डाल देता है कि आप उन नेमतों से अपने मुल्क में इंसानियत की कैसे खिदमत करते हो। ये सारे अल्लाह के दीनों की बुनियादी मैसेज है। तो दो तर्ज है जिंदगी के, एक आप अपने लिए जिए और आसान जिंदगी है वो, और मेरे लिए बड़ी आसान जिंदगी थी, और एक दूसरा है कि आप जिम्मेदारी बाहैसियत इंसान अपनी जिम्मेदारी उठाएं और कोशिश करें कि अपने माशरे के अंदर लोगों की जिंदगी बेहतर करें। तो ये दो मुख्तलिफ, एक मटीरियल लाइफ है और दूसरा स्पिरिचुअल वे ऑफ लाइफ है। तो मैं आया था पॉलिटिक्स में, और मैंने जब आया तो उससे काफी देर पहले स्टडी किया कि वो जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था मदीना में, तो वो क्या चीजें थी जो उन्होंने, वो क्यों अल्लाह हमें कहता है कि उस नबी के रास्ते पे चलो, उनकी सुन्नत पे चलो, उनकी शरिया पे चलो, क्यों कहता है अल्लाह। तो वो मैंने आने से पहले ही इस नतीजे पे पहुंच चुका था कि अल्लाह हमारी बेहतरी के लिए कहता है। सारा जो कुरान में अल्लाह का जो अल्लाह के जितने भी अहकामात हैं, वो हमारी बेहतरी के लिए हैं, क्योंकि अल्लाह तो बेनियाज है, उसको तो खुद कफील है, उसको तो हम कोई फायदा नहीं और नुकसान पहुंचा सकते। तो सारी चीजें कुरान के अंदर इंसान की बेहतरी के लिए। आप उस रास्ते पे चलेंगे जो आप नमाज में कहते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे चला, जिनको नेमतें बख्शी, उनके नहीं, जो दूसरे रास्ते पे चले गए, वो हमारी बेहतरी के लिए है। सो इसलिए जो वो मदीना की रियासत के 3 असूल थे, वो लेके चला था आज से मैं 26 साल पहले। खुददारी, कभी एक मुसलमान माशरा किसी की गुलामी नहीं करता। ये सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह, ये आपको खुददार बनाता है। दूसरा कि इंसानी माशरे में इंसानियत होती है, जानवरों के माशरे में सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होती है। इंसान फर्क ये इस तरह है कि वो कमजोर की जितनी ज्यादा इंसानियत, उतनी वो मदद करता है कमजोर की। जानवरों के माशरे में नहीं है। तो ये सारे पैगंबरों ने बल्कि ये इंसानियत की बात करते थे। और तीसरी चीज है इंसाफ। ये 3 फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं जिस पे मदीना की रियासत खड़ी हुई थी। उसमें और भी बहुत चीजें थी, लेकिन इन प्रिंसिपल्स के ऊपर बाकी चीजें बनी थी। तो ये आज से 26 साल पहले मैंने अपनी पार्टी का मंशूर रखा था, और तब मैं पॉलिटिक्स में आया था। और कभी भी कोई इंसान अपनी जिंदगी के 22 साल स्ट्रगल नहीं करता किसी चीज के लिए, अगर वो कोई जाती मफादात के लिए हो, जब जिसके पास पहले सब कुछ है। तो इसलिए मैं कभी किसी के दीन के ऊपर कमेंट नहीं करता। क्या वो एथियस्ट है, क्या वो दीनी है, जो एग्नोस्टिक है, ये इंसान के ऊपर है। ये अल्लाह ने हमें ये नहीं कहा कि सिर्फ उनसे बात करो जो कि सिर्फ ईमान वाले हैं। हम तो, हमारा तो अल्लाह का एक तोहफा है मेरे नज़र में कि जिसको ईमान दे दे वो तो सबसे ज़्यादा
اگر اللہ، میں اپنے بچوں کے لیے ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ ان کو اللہ ایمان دے، کیونکہ وہ سب سے بڑا اللہ کی بلیسنگ ہے، اس کا تحفہ ہے۔ اب میں آتا ہوں جی آج کا جو موضوع ہے، یہ کنیکٹڈ ہے ایکچولی میری جو 26 سال پہلے جس کی وجہ سے میں پولیٹکس میں نام رکھا تھا انصاف کی تحریک، کیونکہ میں اپنے تجربے سے، میں کوئی اسلام کا اسکالر نہیں تھا، میں نے تو صرف اپنی زندگی کا جو تجربہ تھا، جو ساری دنیا میں دیکھی، کانٹراسٹ دیکھتا تھا۔ آدھا وقت انگلینڈ میں یونیورسٹی میں گزارتا تھا، یونیورسٹی کے بعد کرکٹ کی وجہ سے آدھا وقت میں پاکستان گزارتا تھا، تو یہ سارا وقت میں موازنہ کر سکتا تھا دونوں معاشروں کا، جو اور شاید لوگ میرے سے بہت عقل والے لوگ ہوں گے، لیکن ان کو اس طرح کی اپرچونٹی نہیں تھی کہ جو میرے پاس تھی۔ تو میں اپنے تجربے کے اس کے اوپر پہنچا اس نتیجے پہ کہ اگر ایک معاشرے کے اندر انصاف نہیں ہے، وہ معاشرے میں خوشحالی نہیں آتی۔ ابن خلدون اپنی جو مسلمانوں کی بلکہ دنیا کا ایک اپنی ٹائم کا جس کو کہتے ہیں فادر آف ماڈرن ہسٹوگرافی، اس سے بڑا کوئی ذہن نہیں تھا۔ وہ لکھتا ہے کہ میری زندگی کا تجربہ قرآن پڑھ کے بھی اور زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ اللہ نے انسان کو زمین پہ بھیجا ہی ایک مقصد سے ہے کہ میری زمین پہ انصاف قائم کرو۔ اور یہ جو ونسٹن چرچل کی جو بات کی جاتی ہے جب برطانیہ تباہ ہو رہا ہوتا ہے، تو وہ تب کہتا ہے، وہ پوچھتے ہیں جی ہم بچ جائیں گے، اس نے کہا کیا اگر آپ کی عدالتیں انصاف دے رہی ہیں تو آپ تباہ نہیں ہو سکتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا۔ تو یہ میں 26 سال پہلے اس تحریک انصاف کی تحریک کا نام رکھا تھا۔ رول آف لا جو ہے وہ فنڈامنٹل چیز ہے جو فرق کرتا ہے معاشروں میں۔ ابھی رول آف لا انڈیکس کی بات کر رہے تھے گوندل صاحب کہ ہم 130 نمبر پہ ہیں، دنیا میں 130 نمبر پہ ہیں۔ سوئٹزرلینڈ دنیا میں نمبر 1 پہ ہے، رول آف لا انڈیکس میں سوئٹزرلینڈ نمبر 1 پہ ہے، ہم 130 پہ ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے کیونکہ میں نے سوئٹزرلینڈ دیکھا ہوا ہے، اس کی صرف کمال ایک ہے کہ ان کے زبردست پہاڑ ہیں، پہاڑوں کے اوپر لوگ جاتے ہیں، ٹورزم ہوتی ہے، سردیوں میں سکینگ ہوتی ہے۔ اور ہمارا جو پہاڑ ہیں دگنے ہیں سوئٹزرلینڈ سے، ہمارا ناردرن ایریا سوئٹزرلینڈ سے دگنا ہے۔ جو خوبصورتی ہے وہ سوئٹزرلینڈ سے کئی گنا زیادہ ہے، لیکن سوئٹزرلینڈ خوشحال ہے۔ صرف اپنی پہاڑوں کی ٹورزم سے سوئٹزرلینڈ $60 ارب سال کا کماتا ہے، $60 ارب، چھوٹا سا سوئٹزرلینڈ۔ ہماری ساری ملک کی ایکسپورٹس ہماری تاریخی تھی $30 ارب، $31 ارب یا $32 ارب، ان کو صرف ٹورزم سے $60 ارب ملتا ہے۔ سوئٹزرلینڈ ٹورزم سے پیسے اس لیے نہیں بناتا کہ ان کی ملک میں خوبصورتی زیادہ ہے، وہ اس لیے بناتا ہے کہ وہاں رول آف لا ہے، وہاں کوئی قانون سے اوپر نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر ان کی عدالتیں انصاف کرتی ہیں، اس کے ملک کے اندر جو عام شہری ہے اس کو اس کے ملک کا قانون مکمل طور پہ تحفظ دیتا ہے طاقتور سے۔